बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप एक तस्वीर देख रहे होंगे वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की। वो एक किसी चीनी शख्स से, चीनी डेलीगेशन को कोई शख्स है, उससे वो मुसाफा कर रही है, हाथ मिला रही है। इस तस्वीर के ऊपर नाज़रीन बात करनी है कि ज़ेरी सूरत में देखा जाए तो ये एक मामूली तस्वीर है। आजकल के दौर में ये चलता है, किसी गैर मर्द को या एक नॉन मुस्लिम को हाथ मिलाना ये आम चलता है। लेकिन जो अहले इल्म है, जो थोड़े भी दिलचस्पी रखते हैं, इस्लाम से मोहब्बत रखते हैं, उनके लिए वाज़े पैगाम है कि मरियम नवाज की ये हरकत चीख चीख के बता रही है कि उसे मुसलमान होने पे शर्मिंदगी है। ऐसी हरकत वो लोग करते हैं जो अपने मसलिक के ऊपर उनको शर्मिंदगी होती है, अपने मजहब के ऊपर शर्मिंदगी होती है, अपने अकीदे के ऊपर उनको कंफ्यूजन होती है। ऐसी हरकत वो लोग करते हैं। मैं आप लोगों के सामने दो मिसालें रखूंगा, उन मिसालों से साबित करूंगा कि कैसे मरियम नवाज को मुसलमान होने पे शर्मिंदगी है। उसके बाद ऐसी हरकत करने वालों के लिए अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के बहुत खूबसूरत बयान है, बहुत जबरदस्त किस्म का उसने एक अल्फाज थे, वो भी आप लोगों के सामने रखनी है। लेकिन पहले हम इस तस्वीर के ऊपर नाजरीन बात करते हैं। नाजरीन, ये तस्वीर सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा वायरल है। इसके ऊपर तनकीद हो रही है मरियम नवाज के ऊपर कि किसी गैर मर्द और वो भी एक नॉन मुस्लिम को वो हाथ मिला रही है, उसको हाथ नहीं मिलाना चाहिए था। अब नाजरीन, जो लिबरल लोग हैं, ब्राइट माइंडेड लोग हैं, वो कहते हैं ये मामूली चीज है, लेकिन मैं कहता हूं कि ये मामूली चीज नहीं है। इस्लाम को आप एक साइड में रख लें, दीन को आप साइड में रख लें, इस चीज को छोड़ें कि ये मुसलमान कौन है और नॉन मुस्लिम कौन है। ऐसी हरकत वो लोग करते हैं जिनको अपने अकीदे के ऊपर, जिनको अपने मजहब के ऊपर, जिनको अपने यानी कि मसलिक के ऊपर शर्मिंदगी होती है कि यार काश हम इस मसलिक के ऊपर क्यों हैं, काश हम इस मजहब के ऊपर क्यों हैं। मैं मिसाल आप लोगों के सामने देता हूं कि छोटी सी मिसाल है कि जो बरेलवी अकीदे वाले लोग हैं, जब वो किसी मस्जिद में जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं जहां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है, तो वो अपने अंगूठे चूम कर आंखों में लगाते हैं। ये बरेलवी मसलिक के लोगों की वाज़े निशानी है। मैं जब दुबई में गया तो दुबई में अक्सर देवबंदी या अजदर, बहुत कम लोग बरेलवी थे, यानी कि वो ये चीज अंगूठे चूम के नहीं लगाते थे मस्जिदों में। तो जब मैं गया तो वैसे नॉर्मली मैं अपनी किसी बरेलवी मस्जिद में नमाज पढ़ता हूं, कहीं भी अगर नमाज पढ़ता हूं तो ज्यादातर मैं लगा लेता हूं और कभी कभी नहीं भी लगा लेता हूं, दुरूद शरीफ पढ़ लेता हूं। लेकिन जब मैं दुबई में था और वहां मैं ये महसूस करता था कि शायद मैं अकेला ही बरेलवी हूं, सब ये लोग देवबंदी हैं या अहले हदीस हैं। जब वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता था तो अगर फौरन मेरे दिल में ये चीज आ जाती, मैं ऐसे नहीं करता लेकिन मेरे दिल में ये चीज आती कि यार अगर मैं अंगूठे चूम के लगाऊंगा तो ये लोग क्या कहेंगे, देवबंदी क्या कहेंगे, यार ये लोग, ये बरेलवी है, ये अंगूठे चूम के लगा रहे। तो फौरन मेरा अगर इरादा ना भी होता था तो मैं फौरन अंगूठे चूम के अपने आंखों पे लगा लेता था, दुरूद शरीफ पढ़ लेता था, ताकि मेरे मुखालफीन को मैं ये नहीं बावर कराना चाहता, मुझे कोई शर्मिंदगी है कि अगर मैं लगाऊंगा तो वो कहेंगे यार ये बरेलवी क्या कर रहा है। तो इसका क्या मकसद है, यानी कि मुझे बरेलवी होने पे शर्मिंदगी है। क्या मैं बरेलवी होने पे मुझे फख्र नहीं होना चाहिए? मुझे फख्र होगा तब मैं लगाऊंगा ना। अगर मैं उनके डर की वजह से, मेरे मुखालफीन जितने बैठे हैं, देवबंदी हैं, अहले हदीस हैं, अगर मैं ऐसी हरकत करता हूं तो ये लोग मेरे ऊपर तनकीद करेंगे या मुझे एक अजीब नजरों से देखेंगे, तो इसका वाज़े मतलब है कि मुझे बरेलवी होने पे शर्मिंदगी है, मुझे कंफ्यूजिंग है कि मैं अपने अकीदे के ऊपर सही नहीं हूं। दूसरा, अगर आप देवबंदी ममाती अकीदे से रखने वाले लोगों को देखेंगे तो वो जनाजे के बाद दुआ नहीं पढ़ते, या वो किसी के फातह खानी के लिए जाते हैं, किसी के घर में जाते हैं तो वो फातह नहीं पढ़ते, हाथ नहीं उठाते। लेकिन मैंने अक्सर जगहों में देखा है कि वो अक्सर जगहों में जाके वो हाथ उठाते हैं। लेकिन जो निजी महफिलों में बैठते हैं तो वो ये तबलीग करते हैं कि ये हाथ उठाना बिदअत है, ये कहीं से भी साबित नहीं है। लेकिन दुनिया का मुंह रखने के लिए जिसके घर में वो बैठे होते हैं, जहां सब लोग हाथ उठा होते हैं, तो वो कहते हैं कि यार हमको हाथ उठाना चाहिए, ये लोग क्या कहेंगे कि यार ये हाथ नहीं उठाते। तो यानी कि उनको अपने मसले के ऊपर डाउट है, उनको अपने अकीदे के ऊपर शक है, जो वो फख्र नहीं है उनको अपने अकीदे के ऊपर। तो नाजरीन, मरियम नवाज को मुसलमान होने के ऊपर शक है, शर्मिंदगी है। अगर इसको फख्र होता,
اس کو یقین ہوتا کہ میں ایک سچی مسلمان ہوں تو یہ کبھی بھی ایک غیر مرد اور ایک نان مسلم کو کبھی بھی ہاتھ نہ ملاتی، ایسے کر کے سلام کر دیتی تو مسلمانوں کا سر فخر سے بلند ہو جاتا۔ لیکن اس نے ایسا کیوں کیا؟ اس لیے کیا کہ یہ لوگ ناراض نہ ہو جائیں، یہ لوگ مائنڈ نہ کر جائیں، ان لوگ محسوس نہ کر جائیں کہ یہ مریم نے ہم کو ہاتھ نہیں ملایا۔ اگر یہ محسوس کر جائیں گے تو کیا ہوگا؟ اگر یہ ناراض ہو جائیں گے تو کیا ہوگا؟ اس کے لیے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے بہت خوبصورت الفاظ ہیں، وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں، وہ سنو پھر آگے جا کے بات کرتے ہیں۔ لوگ آج حق چھوڑتے ہی اس لیے روٹی کے لیے، پانی کے لیے، عہدے کے لیے، کہتے ہیں ہمارا لبیک سے کوئی تعلق نہیں، ناموس رسالت سے لوگ اپنا چہرہ پھیر لیتے ہیں، ختم نبوت کے مسئلے میں لوگ پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ تو حفیظ جلندری جنہوں نے قومی ترانہ لکھا ہے، میں نے حق چھوڑا تھا اندیشہ غربت سے حفیظ، سوچتا ہوں تو دل احساس سے ہل جاتا ہے، ہائے اس امر سے نہ تھی مجھے کچھ آگاہی، رزق تو اس دار میں کتوں کو بھی مل جاتا۔ ناظرین، علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا واضح جو الفاظ تھے وہ تو تحریک لبیک کے لیے تھے، ختم نبوت کے لیے تھے، لیکن اگر آپ دیکھا جائے تو یہ ہر اس شخص کے لیے ہیں کہ جو وہ مسلمان ہے اور نان مسلم کے سامنے اپنا اسلام شو نہیں کرتا ہے کہ یار ان کے ساتھ میرا کاروبار ہے، یہ بزنس ان کے ساتھ میں کرتا ہوں، اگر یہ لوگ محسوس کر گئے تو میرا کاروبار بند ہو جائے گا، میری نوکری چلی جائے گی، یا ختم نبوت کے لیے جو دوسرے مسلمان یہ کام نہیں کرتے کہ ہم گدی نشین ہیں، ہماری یہ دکانیں بند ہو جائیں گی اگر ہم کھل کے آ جائیں گے، حکومت ہمارے خلاف آ جائے گی، یا مسلک لیول پہ جو میں آپ لوگوں کے سامنے بتایا ہے کہ بریلوی اگر کہیں جا کے وہ یہ شو نہیں کرتے کہ ہم بریلوی ہیں کیونکہ یہ سب لوگ دیوبندی ہیں، یہ ہم کو نقصان پہنچائیں گے، ہم کو نوکری سے نکال دیں گے یا ہم کو حقارت کی نگاہ سے دیکھیں گے، تو اس کے لیے حفیظ جلندری کا اس نے بہت خوبصورت یعنی کہ ایک شعر سنایا ہے کہ اس نے کہا تھا کہ بھئی میں تو یہ رزق کے لیے، رزق کے خوف کے لیے میں نے یہ حرکت کی تھی کہ چلو میں چھوڑ دوں، ہاتھ چھوڑ دوں، میں حق سچ بولنا چھوڑ دوں، لیکن میں یعنی کہ چونک گیا تھا کہ رزق تو کتوں کو بھی مل جاتا ہے۔ تو اب آپ سمجھ آ گئی کہ مریم نواز کی یہ جو حرکت تھی یہ رزق کے لیے تھی، جیسا کہ عمران خان نے کہا تھا کہ اگر ہم فرانسیسی سفیر کو نکالتے ہیں تو ہم بھوکے مر جائیں گے، یعنی کہ اس نے مردانگی نہیں دکھائی تھی، غیرت مسلمانی اس نے نہیں دکھائی دی، کس کے لیے؟ رزق کے لیے، ڈالر کے لیے۔ آج وہ کہاں ہے؟ جیل میں ہے، کہاں معیشت ہے، کہاں ڈالر ہے، کہاں کرا ہے پاکستان، وہ کہاں سڑ رہا ہے۔ لیکن مریم نے بھی یہ ایسی حرکت کی ہے کہ میں ہاتھ ملا لوں، میں اپنا اسلام، اپنی غیرت کو پیچھے رکھ دوں کہ میں ایک ویسے بھی عورت ہوں اور میں ایک مسلمان عورت ہوں اور ایک اہم عہدے کے اوپر فیض ہوں، ٹھیک ہے نا۔ یہ اس حرکت کی وجہ سے صرف مسلمانوں کی، پاکستانیوں کی شرمندگی نہیں ہے، پوری امت مسلمہ کی شرمندگی ہے، لیکن وہ ایسا حرکت اس لیے کر رہی ہے کہ چائنا سے ہم کو کوئی ہڈی مل جائے، کوئی ڈالر مل جائے، لیکن نہیں ملیں گے۔ یہ بھی انشاءاللہ عمران خان کی طرح ذلیل اور خوار ہوں گے، پاکستان دیکھے گی جب یہ اسلام سے پہلے دنیا کو رکھیں گے، دولت کو رکھیں گے، معیشت کو رکھیں گے، غیرت ایمانی سے پہلے یہ ڈالر کو اہمیت دیں گے، تو انشاءاللہ یہ بھی ذلیل ہوں گے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔